अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आडवा कैनेडा से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की बिलाखिर तकलीद क्यों करनी चाहिए? और फैज़ हमीद डट गए। मौलाना फजल रहमान इलेक्शन का अल्तवा किसके कहने पर चाह रहे हैं? पेशावर हाई कोर्ट के अंदर इलेक्शन कमीशन की अपील, मगर किस केस के अंदर? और मार्केट के अंदर गर्दिश करते सियासी सर्वे, उनकी ज़रूरत क्यों और उनकी अहमियत क्या है? तो इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूंगा आज के इस वीलॉग में। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूँ पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। आपके इल्म में होगा कि इलेक्शन कमीशन ने एक फ़ैसला किया और पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को कालअदम करार देकर ना सिर्फ पीटीआई को बहसीत सियासी पार्टी इलेक्शन के सिस्टम से आउट किया, इलेक्शन की पॉलिटिकल पार्टियों को लिस्ट से आउट किया, बल्कि बल्ले का निशान भी उनके हाथ से गया। पीटीआई भागती भागती गई पेशावर हाई कोर्ट के अंदर। वहाँ पर पेशावर हाई कोर्ट के अंदर उनको मिल गया रिलीफ और इलेक्शन कमीशन का फैसला वो कर दिया मुअत्तल, और जिसका मतलब यह है कि पार्टी भी बहाल इलेक्शन कमीशन के अंदर और बल्ला भी बहाल। तो अब इलेक्शन कमीशन को जब इस चीज़ की खबर हुई तो उन्होंने भी अपील अपनी दायर कर दी। ये उन्होंने कल ही अपनी अपील दायर की है। अपील दायर उन्होंने नजर षानी की दायर की, तो उसके अंदर उन्होंने ये प्ली ली, एक तो कि अपने जो साहब का हुक्म है उसको मुअत्तल करें। वजह उसकी ये है कि पेशावर हाई कोर्ट का इतलाक पूरे पाकिस्तान के ऊपर नहीं होता, जबकि इलेक्शन कमीशन पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता है। और इसी बात को मैंने अपने जब वीलॉग में बोला था, जब पीटीआई को ये रिलीफ मिला था इलेक्शन कमीशन से, सॉरी पेशावर हाई कोर्ट से, जब ये रिलीफ मिला था, अनड्यू रिलीफ मिला था, तो उस वक़्त मैंने अपने वीलॉग में इसका मैंने जिक्र किया था कि ज्यूरिसडिक्शन का मसला आएगा। और इलेक्शन में ये पेशावर हाई कोर्ट ने क्या किया कि जब ये नजर षानी की दरख्वास्त आई तो उन्होंने पीटीआई को भी साथ नोटिस कर दिया। उन्होंने पहले इमीडिएट रिलीफ तो ये मांगा था कि एक तो इसको जो है ना ये डिवीजनल बेंच इसकी करे, और दूसरा जो है ना ये अपने साबिक हुक्म को मुअत्तल करके इलेक्शन कमीशन के फैसले को बहाल करे। तो बजाय इस चीज़ का कि इलेक्शन कमीशन की वो सुनते, रियलाइज़ करते कि उन्होंने उनकी ज्यूरिसडिक्शन नहीं थी, उन्होंने गलत ज्यूरिसडिक्शन के अंदर हाथ डाला, तो उन्होंने जनाब पीटीआई को कर दिया नोटिस। तो चले, अगर सिर्फ नजर षानी की अपील की हद तक है, नोटिस की हद तक है, यहाँ तक बात तो समझ आती है, मगर बुनियादी तौर पर आपने बुनियादी इस्लाम पेशावर हाई कोर्ट ने गलत रखी, क्योंकि जब पीटीआई को रिलीफ दिया गया तो उस वक्त इलेक्शन कमीशन को नोटिस क्यों नहीं किया गया? तो एक ही दिन में वो दरख्वास्त लेकर आए, तो एक ही दिन के में जनाब उनको जना रिलीफ देकर फारग कर दिया। इलेक्शन कमीशन को सुना ही नहीं है, उसका नुक्ता नज़र ही नहीं सुना। तो इसलिए जो है ना ये इस चीज़ के अंदर जो है ना, अगर कोई कहता है कि अभी भी सिस्टम के अंदर जो है ना ये इमरान नवाज बैठे हुए हैं, तो इसके अंदर जो है ना ये हकीकत है। तो अब आ जाते हैं मौलाना फजल रहमान। तो मौलाना फजल रहमान जो है ना वो इलेक्शन कमीशन के अल्तवा का उन्होंने बयान दिया। तो खैर उन्होंने जो है ना उनके काफ़िले पर हमला हुआ था या उसके करीब हमला हुआ, तो इस तरह बाकी चीज़ें कि अमन अमान की सूरत हाल और बाकी मौसम वगैरह के, जिस तरह पहले भी वो कहते रहे हैं, एक बार फिर उन्होंने इलेक्शन के अल्तवा का राग अलापना शुरू कर दिया है। तो यकीनी तौर पर मौलाना फजल रहमान की अपनी तो ख्वाहिश शायद हो, मगर उसके साथ साथ ये नून लीग की भी ख्वाहिश है। क्योंकि मौलाना फजल रहमान ने, अगर हम नियर ये करीबी माजी करीब के अंदर जाकर देखें, तो उन्होंने वही सियासत की है जो नून लीग की मर्जी की सियासत थी। पीडीएम को जिस तरह उन्होंने तोड़ा, जिस तरीके से तोड़ा, तो नून लीग के कहने पर ही उन्होंने ये पीडीएम को भी तोड़ा। तो खैर इसके ऊपर मैं ज़्यादा लंबी नहीं बात करता। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ मौलाना फजल रहमान नून लीग के ऊपर जो है ना ये उसके कहने पर कर रहे हैं, इसको मैं सर्वे के पॉइंट के साथ मैं लिंक करूंगा। मगर उससे कबल मैं जिक्र करता हूँ फैज़ हमीद डटे किस बात के ऊपर है। तो फैज़ाबाद धरने का इंक्वायरी कमीशन के सामने पेश होने के लिए फैज़ हमीद साहब को बुलाया गया। एक बार नहीं बल्कि 2 या 3 बार उनको बुलाया गया। तो हर बार वो आने से इनकारी रहे, उन्होंने गैर हाज़िरी की कोई ख़ास कोई ठोस वजह भी नहीं बताई। और जो है ना ये फैज़ाबाद धरने की इंक्वायरी कमीशन के सामने वो पेश ही नहीं हुए। तो इसका, क्योंकि ये इंक्वायरी कमीशन भी बना था सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के ऊपर, तो बहसीत यानी कि वो सुप्रीम कोर्ट के
جو آرڈر ہے وہ اس کو ایکسرسائز کر رہا ہے، سپریم کورٹ کی پاورز کو وہ کمیشن ایکسرسائز کر رہا ہے. تو فیاض حمید صاحب اگر نہیں پیش ہو رہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو، سپریم کورٹ کے جورسڈکشن کو، اس کی پاورز کو وہ چیلنج کر رہے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اس سلسلے میں کیا ایکشن لیتی ہے فیاض حمید صاحب کے خلاف. تو اب آ جاتے ہیں سروس کے اوپر. تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقلید کے اوپر میں اینڈ پر میں بات کروں گا، وہ بھی بڑا اہم پوائنٹ ہے اس کے اوپر. تو سروے اس وقت مارکیٹ کے اندر زیر گردش ہے. کبھی لاہور کا سروے آ جاتا ہے، تو لاہور کے سروے جو کہ اس کے اندر جناب یہ دکھایا جاتا ہے کہ نون لیگ جو ہے نا یہ پاپولیرٹی کی جو ہے نا یہ سرحدوں کو چھو رہی ہے جناب. تو پاکستان پیپلز پارٹی کا بیسیکلی نام و نشانی نہیں. اس کے بعد پی ٹی اے کا بھی بہرحال اسی طرح اپنی مرضی سے سروے. تو اسی طرح پی ٹی اے بھی اپنے طور پر سروے جو ہے نا وہ کر رہی ہے، وہ بھی سروے پیش کرتی ہے. وہ بھی کبھی اسلام آباد کا سروے لے آتی ہے، کبھی لاہور کا سروے لے آتی ہے، کبھی ملک کا سروے، کبھی کسی چیز کا سروے کہ آنے والے الیکشن کے اندر لوگ ووٹ کس کو دیں گے. تو پہلی بات تو جناب یہ ہے کہ پی ٹی اے کے سروے کروانے کی وجہ کیا ہے، نون لیگ کے سروے کروانے کی وجہ کیا ہے، اور ان سرویز کی کریڈیبلٹی کیا ہے. ان سروے کی کریڈیبلٹی اگر دیکھیں تو زیرو ہے، کیونکہ اس وقت نہ تو پی ٹی اے اور نہ ہی نون لیگ الیکشن کے میدان کے اندر ہیں. نہ ہی انہوں نے اپنا الیکشن مینیفیسٹو دیا ہے، نہ ہی انہوں نے امیدوار کینسل کیے ہیں، نہ ہی انہوں نے الیکشن مہم جو ہے نا لانچ کی ہے. تو پھر یہ سروے کس بنیاد پر جناب آپ کروا رہے ہیں؟ اس کی تو بالکل ہی سمجھ نہیں آتی، کیونکہ ان کی کریڈیبلٹی اسی وقت ختم ہو جاتی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی نہ تو مینیفیسٹو ہے، نہ امیدوار ہے، نہ ہی آپ رابطہ عوام مہم کے اندر نکلے ہیں. تو پھر سروے کس بات کا آپ کروائیں گے، کیونکہ ابھی تو پنڈال ہی نہیں سجا. سروے آپ نے بعد میں کروانے ہیں، بعد میں کروائیں. اور جو جہاں تک ہے نون لیگ کا سوال، تو نون لیگ اس وقت اپنی اندرونی جو ہے نا چپکلش کا شکار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ اپنا شیئر حصہ لے رہی ہے پنجاب کے اندر سے نون لیگ کو، اس کی بھی تکلیف ہے. نون لیگ کی باہمی چپکلش اس لیے ہے کیونکہ ایک ایک حلقے کے اندر ان کے پاس جو ہے نا انہوں نے جو ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے اپنے اتحادیوں کے ساتھ، تو ان کے اپنے کینڈیڈیٹ وہ افیکٹ ہو رہے ہیں. پھر لاہور کے اندر بھی ان کی جو ہے نا یہ کافی حلقوں کے اندر ان کی وہ چپکلش ہے. لاہور تک ان کا ان سے فائنل نہیں ہو سکا. روحیل اسکر اور ایاز صادق صاحب ان کا آپس میں ہے ٹسل کہ ٹکٹ کس کو ملے گی. ویسے آپ کو یہ ایک خبر میں دیتا چلو، ایاز صادق صاحب کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رابطے ہیں. ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے کہ ایاز صادق صاحب بھی آنے والے چند دنوں کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو جوائن کر لیں. اس کے علاوہ جناب ناروال کے اندر احسن اقبال اور دانیال عزیز کے درمیان ہے. پھر فیصل آباد کے اندر جناب جو ہے نا طلال چودھری اور نواب وزیر وغیرہ، اور فیصل آباد کے اندر اور بھی ان کی جو ہے نا چپکلشیں چل رہی ہیں. الغرض کے کوئی بھی ڈویژن ان کے پاس ایسا نہیں جہاں نون لیگ آزادی سے اپنے کینڈیڈیٹ کا اعلان کر سکے، اور منشور دینا تو بڑی دور کی بات ہے. تو بہرحال یہ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو سروے ہے ان کو بس ردی کی ٹوکری میں پکڑے اور ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں. ان کی اہمیت، سرویز کی اہمیت اتنی ہے جتنے کہ ایک پکوڑے والے کاغذ کی ہوتی ہے، کہ جتنے جب کاغذ کے اندر پکوڑے ڈال کر دیتے ہیں نا تو ان کو گتھا کر کے وہ پھینک دیتے ہیں. تو سروے کی بھی یہی امپورٹنس ہے. گراؤنڈ ریالٹی اس سے ڈفرینٹ ہے. گراؤنڈ کے اندر آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی رابطہ عوام مہم کرتی ہوئی نظر آئے گی. تو اب بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف آتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی تقلید کیوں کرنی چاہیے. کیونکہ اس وقت پاکستان جس پولرائزیشن کا شکار ہے، اسی پولرائزیشن کے اوپر میں نے کئی ویلاگ بھی کیے، اور اس پولرائزیشن کے افیکٹ ہی ہم اوورسیز پاکستانی بھی ہیں. تو اس پولرائزیشن کے خلاف بلاول بھٹو زرداری نے علم بغاوت جو ہے نا یہ بلند کیا ہوا ہے. لوگوں کی مینٹرنگ کر رہے ہیں، لوگوں کو ہیمرنگ کر رہے ہیں، لوگوں کو بار بار یہ بتا رہے ہیں کہ پولرائزیشن جو ہے نا یہ سوسائٹی کے لیے ٹھیک نہیں، ہمارے جمہوری کلچر کو تباہ کر دے گی، پولیٹیکل سسٹم کو تباہ کرے گی. اس کی ایک اعلیٰ مثال جو ہے نا آپ نے لاہور کے اندر دیکھی. لاہور ہائی کورٹ کے اندر پی ٹی آئی کے چند شرپسند وکلا نے جب آئین کی کانسٹیٹیوشن کی جو ہے نا یہ 50ویں سالگرہ کی تقریب ہو رہی تھی لاہور ہائی کورٹ کے اندر پچھلے دنوں، تو وہاں پر انہوں نے آ کے عمران خان نیازی وزیر اعظم کے نعرے لگوائے، تو بالکل پیچھے جا کر، یعنی کہ وہ حال کے بالکل پیچھے تھے، آگے نہیں تھے. تو پیپلز پارٹی کے اور کے جو ہے نا وہ پرو پیپلز پارٹی وکلا نے ان کو دھرنے کی کوشش کی، مگر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے عقل مندی کا مظاہرہ کر کے ان کو روکا کہ رک جائیں. اور پھر بعد میں انہوں نے جس طریقے سے اس کو ہینڈل کیا
तो ये तदब्बर की एक बेहतरीन मिसाल है। इसको पीटीआई अपना क्रेडिट ले के जनाब जो है ना बिलावल भुट्टो के जो है ना जलसे के अंदर या बिलावल भुट्टो की तकरीब के अंदर इमरान खान याजी के नारे लगे, तो ये बेसिकली ये भलवा था, तो जिसको बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ी खूबसूरती से हैंडल किया। अब आ जाते हैं कि और रवादारी की मिसाल। तो राशिद सुमरो को कौन नहीं जानता, मौलाना फजल रहमान के जनाब वो पार्टी के अहम रहनुमा हैं, और लाड़काना से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के हमेशा मद्दे मुकाबल होते हैं, हमेशा ही हारते हैं, और अपनी नफ़रतों के तीर और तुर्श तीर जो है ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर भी वो फेंकते रहते हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर भी फेंकते रहते हैं, जिसकी वजह से मौलाना साहब की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खसूसी तौर पर अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की आपस में कई दफ़ा जो है ना ये हल्की फुल्की जो है ना नोक झोंक भी जो है ना हुई, और मौलाना साहब ने कई कई बार बिलावल को फरमाया कि ये बच्चा है, तो उसी बच्चे की तकलीफ जो है ना ये करनी चाहिए। तो इस वक्त इलेक्शन का भी माहौल है, तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब खुद चलकर बनफ़्स नफीस मौलाना राशिद सुमरो साहब के बेटी की ताज़ियत के लिए जनाब जो है ना वो उनके घर में गए, और आफरीन है मौलाना राशिद सुमरो के ऊपर भी उन्होंने बड़ा पुरतकाब जो है ना बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने जो है ना वो इस्तकबाल किया बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। तो बहुत अच्छी उनकी जो है ना सिटिंग हुई, यकीनी तौर पर ये ताज़ियत के लिए थी, कोई सियासी गठजोड़ नहीं था, मगर ये एक लेसन है, ये सबक है, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर उन सियासतदानों के जो नफरत बेच रहे हैं, बल्कि हम वर्करों के लिए भी, कि हम अपना सिर्फ पॉलिटिक्स को पॉलिटिक्स तक रखें, अपने जो है ना ये सोशल वेब फैब्रिक के ऊपर, अपने रिलेशन के ऊपर, अपनी दोस्तियों के ऊपर उसको हावी ना होने दें, क्योंकि ये सियासत ये चंद दिन का खेल है, इसके अंदर तेज़ी भी आती है, ये फिर पैसे भी हो जाती है, मगर ये कि हमारे रिश्तों के अंदर जो है ना ये गर्मजोशी रहनी चाहिए। और सियासत के अंदर आप नज़रियाती इख्तलाफात करें, बिल्कुल करें, और ये नज़रियाती इख्तलाफ माशरे का हुस्न होता है, तो उसको उसी डायलॉग्स के हद तक रखें, उस सिटिंग की हद तक रखें कि एक महफिल है उसके अंदर आपने डायलॉग की, एक कन्वर्सेशन की, आपको किसी की पसंद आई नहीं आई, आपने किसी को जो है ना वो कोई आपसे एग्री हुआ नहीं हुआ, या आप किसी से एग्री हुए नहीं हुए, आप उसकी तदफीन उसी जगह पर करके बाकी माशरती तल्लक अपने तौर पर वो कायम रखिए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस वक्त जो माशरे के अंदर जो तकसीम है, वो तकसीम और नफ़रत की सियासत को ख़त्म करने के लिए अमली तौर पर वो इक़दाम कर रहे हैं, जिसका ये नमूना एक लाहौर हाई कोर्ट के अंदर और दूसरा मौलाना राशिद सुमरो के घर विज़िट करके उन्होंने किया। बहुत बहुत शुक्रिया मेरा वीलाग वाच करने के लिए। इंशाल्लाह फिर किसी अगले वीलाग में आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।